लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, प्रेस कॉन्फ्रेंस, गिरफ्तारियां, वफादारियां, तब्दीली का जोर फिर पकड़ गया है। जैसे जैसे इलेक्शन करीब आते जा रहे हैं उसी तरह अदारे बहुत तेजी से और बहुत फुर्तियां दिखाना शुरू कर दी हैं। आपने देखा होगा ये जुल्म का जो जबर है और जुल्म की जो ज्यादतियां हैं वो थमने का नाम नहीं ले रही। कुछ दिन पहले पीटीआई नजरियाती की प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई। आज इस्लामाबाद में एक नई हलचल आई और एक पिंडी के बड़े उम्मीदवार, पिंडी का जाना माना और पहचान, जिसे पिंडी की पहचान भी कहते हैं, वो है शेख रशीद साहब। शेख रशीद साहब आज इंतसादे दहशत गर्दी की अदालत में मौजूद थे। उनकी वहां पे हेयरिंग थी और कल भी आपने देखा कि शेख रशीद साहब इंतसादे दहशत गर्दी में मौजूद थे और वहां पे जो पिंडी की पुलिस है 9 मई के वाकये में शेख रशीद की गिरफ्तारी की मुतालबात कर रहे थे जज के साथ। जज साहब ने कहा कि ऐसे कोई शवाहिद नहीं मिलते जिनसे शेख रशीद का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट मौजूद हो। और इस तरह उनकी जो पुलिस की दरख्वास्त थी कि इनको गिरफ्तारी हमें दी जाए, हमें इनको 9 मई में तफ्तीश करना है, तो उस कल देखा कि जज ने वो मुस्तरद कर दी पुलिस की और शेख रशीद को जमानत मिल गई। और टोटल शेख रशीद पर जो मुकदमात हैं उसकी तफसील भी मेरे सामने आ गई है। टोटल उन पे 14 मुकदमात हैं जिसमें मुख्तलिफ नौयत के मुकदमात हैं। उनके ऊपर 9 मई के भी मुकदमात है, उनके भतीजे के ऊपर, शेख राशिद के ऊपर। ये दोनों रावलपिंडी के हल्के से दोनों शेख रशीद भी और उनकी जो भतीजे है शेख राशिद, ये भी इलेक्शन लड़ रहे हैं और कलम दवात पे लड़ रहे हैं। दो हलकों में शेख रशीद साहब हैं, एक हल्के में शेख राशिद हैं। उन्होंने हनीफ अब्बासी के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे हैं शेख रशीद। आपने देखा होगा कि शेख रशीद 2018 में जब हनीफ अब्बासी को एन उस वक्त जब इलेक्शन होने में चंद दिन बाकी थे, तो हनीफ अब्बासी को जो एफ&डी केस में उनको गिरफ्तार किया और फिर उनको इलेक्शन से बाहर किया और वो नाहल हो गए और शेख रशीद के लिए एक रास्ता हमवार हो गया और उनको पीटीआई की भी सपोर्ट हासिल थी, इल्हाक था पीटीआई का, और इस शेख रशीद 2018 का इलेक्शन बआसानी जीत गए। अब हालात कुछ मुख्तलिफ हैं। अब हालात 2018 वाले नहीं है, अब हालात 2023 है और आने वक्त में 2024 के जो इलेक्शन भी हैं और ये हालात 2023 से लेकर 24 तक जारी रहेंगे। कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, पकड़ धकड़ होगी, वफादारियां चेंज भी हो सकती हैं। अब शेख रशीद आज इंतज़ार दहशतगर्दी में अदालत में पेश हुए, एपीसी अदालत में। उनको बहुत सहाफियों की ये असेसमेंट थी कि शेख रशीद साहब आज गिरफ्तार हो जाएंगे और भारी नफरी पिंडी की जो थी, न्यू टाउन की जो जहां पे मुकदमा दर्ज है 9 मई का, उसकी पुलिस भी और पिंडी के और मखसूस थानों की पुलिस हाथा अदालत के बाहर मौजूद थी। बहुत बड़ी भारी तादाद में पुलिस शेख रशीद को गिरफ्तार करने वहां पहुंची हुई थी और अदालत ने उनको 11 मुकदमात में उनको जमानत मिल गई, उनको, उनके भतीजे शेख राशिद को और दूसरे पीटीआई के जो एमपीएस हैं और रहनुमा हैं उनको जमानत मिल गई। लेकिन एक केस में जो थाना न्यू टाउन में पिंडी में केस दर्ज है 9 मई का, उसमें उनकी जमानत खारिज होती है और हाथा अदालत में उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। जब उनको गिरफ्तारी से पहले उन्होंने सहाफियों से जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि मुझे कोई डर नहीं है, मुझे कोई खौफ नहीं है, मैंने अपना चिल्ला
کاٹا ہوا ہے. آپ کو پتا ہے وہ شیخ رشید نے منیب فاروقی کے پروگرام میں آ گیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ میں اب گیٹ نمبر 4 کا ہوں اور میں اس کا ترجمان ہوں, میں نے چلہ کاٹ لیا ہے, اب مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن لگتا ہے کہ شیخ رشید صاحب نے چلہ پوری طرح نہیں کاٹا, اور چاہے جو ہو یہ بھی سکتا ہے جو چلہ انہوں نے یاد کیا تھا وہ بھول گئے ہیں, بھٹک گئے ہیں. اور آپ کو یاد ہے کہ وہ کچھ دن پہلے پی ٹی آئی کے سیکریٹریٹ آفس پہنچے, کیونکہ انہوں نے کہنا تھا کہ میرے حلقے میں پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ نہ کھڑا ہے, لیکن عمران خان نے کہا تھا کہ جو پریس کانفرنس کرے گا, جو انٹرویو دے گا, اس کے ہر حلقے میں پی ٹی آئی کا کارکن کھڑا ہوگا. اسی طرح پنڈی میں بھی جہاں شیخ رشید اور حنیف باسی کا تگڑا مقابلہ ہے, وہاں پہ پی ٹی آئی نے اپنا امیدوار کھڑا کر دیا ہے. اور اس طرح عمران خان نے واضح شیخ رشید کو بیان دیا ہے کہ آپ ہمارا حصہ نہیں ہے, جو آپ سے ہمارا الحاق ہوا تھا وہ اب ختم ہو چکا ہے. اس لیے پی ٹی آئی نے شیخ راشد کو ٹکٹ جاری نہیں کیا, وہ قلم دعوات پر ہی اپنا الیکشن لڑ رہے ہیں. دونوں چاچا بھتیجا. شیخ رشید کو گرفتار کیا نیو ٹاؤن میں جو مقدمہ درج تھا, شالیمار ٹاؤن جو تھانہ پنڈی میں ہے, وہاں کی پولیس نے ان کو گرفتاری ڈالی اور اپنے ساتھ لے گئی ہے. اب شیخ رشید نے کہا ہے کہ گرفتاری سے پہلے کہ میں عمران خان سے محبت ہے, اگر اس محبت میں گرفتار بھی ہو جاؤں تو مجھے کوئی ڈر نہیں ہے, میں اڈیالہ جیل میں جا کر عمران خان کے ہی بیرک کے ساتھ مجھے بند کیا جائے اور وہاں سے میں الیکشن لڑوں گا اور ان ٹولوں کا, ان چوروں کا مقابلہ کروں گا, میدان خالی نہیں چھوڑوں گا. یہ شیخ رشید نے گرفتاری سے پہلے کہا. اور اس طرح شیخ رشید صاحب اب دوبارہ چلہ کاٹنے چلے گئے ہیں, اور یہ شیخ رشید کو بھی پتا تھا کہ میں کسی ٹائم بھی گرفتار ہو سکتا ہوں. اس سے پہلے شیخ رشید نے کل اپنے انٹرویو میں کہا کہ مجھے کوئی خوف نہیں, اگر میں گرفتار ہو بھی جاؤں تو میں جیل سے الیکشن لڑوں گا. اور اس طرح آج وہ گرفتار ہو گئے اور پولیس ان کو اپنے ساتھ لے گئی ہے. اب تفتیش کریں گے. انہوں نے تفتیش, جب پولیس کا موقف تھا, انہوں نے کہا تھا کہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے وہ لال حویلی میں شیخ رشید کی سربراہی میں یہ پلان تیار کیا گیا, منصوبہ بندی کی گئی, اس لیے ان کی ہمیں گرفتاری چاہیے. اور جج نے اس کی 11 جو کیسز میں ضمانت دی, ایک میں ان کا خارج کیا کیس, اور وہاں پہ ہاتھ عدالت میں ان کو گرفتار کر کر پولیس اپنے ساتھ لے گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد میں مزید کتنی گرفتاریاں ہوتی ہیں یا پورے پاکستان میں اور طریقہ انصاف کا کریک ڈاؤن جو پولیس نے جیسے جیسے قریب آتے جائیں گے انتخابات, ویسے ویسے کریک ڈاؤن تیز ہوتا جائے گا پی ٹی آئی کے لیے اور اس کے جو حامی ہیں ان کے لیے. حسن شہباز کو نیشنل لاک کے لیے اجازت دیں. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. نیشنل لاک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.